एक बशर दो शजर के तहत शजरकारी मुहिम का आगाज। पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए रेलवे मियां फरूख हबीब ने फैसलाबाद को सरसब्ज बनाने का आज़म कर लिया। MNA शेख खुर्रम शहजाद, MPA लतीफ नजर गुज्जर और मून ख्याल कास्तरों ने कलीम शहीद पार्क में पौधे लगाए। पार्लिमानी सेक्रेटरी माहौलियात आदिल परवेज गुज्जर ने तांदियावाला में पौधे लगाए। टाइगर डे पर 6000 पौधों का ब्लॉक बनाया गया। अहमदपुर सियाल में पार्लिमानी सेक्रेटरी राना शहबाज अहमद और असिस्टेंट कमिश्नर असद अली ने शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह किया। तहसील में 10,000 पौधे लगाए गए। टाइगर फोर्स डे पर फैसलाबाद में शजरकारी की तकरीबात। कमिश्नर इशरत अली का डिवीजन में 1 लाख पौधे लगाने का अर्ज। RPO रिफत मुख्तार और डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली के हमरा MC बॉयज हायर सेकेंडरी स्कूल में पौधा लगाया। MNA रजा नसरुल्लाह घुम्मन, मियां फरूख हबीब और MPA फिरदौस राय की भी शिरकत। डिविजनल अफसरान ने समुंदरी और तांदियावाला में भी पौधे लगाए। MNA रियाज पतियाना और सूबाई वजीर आशफा रियाज पतियाना ने कमालिया चक 728 में पौधे लगाए। डिप्टी कमिश्नर आमिना मुनीर, असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद इरफान हजरा और टाइगर फोर्स की शिरकत। इंतजामिया का 18 एकड़ रकबे पर 13,000 पौधे लगाने का दावा। कमालिया में DC और असिस्टेंट कमिश्नर समेत टाइगर फोर्स से मुख्तलिफ मुकामात पर पौधे लगाए, जबकि असिस्टेंट कमिश्नर चीफ ऑफिसर उमैर दिलदार ने म्यूनिसिपल कमेटी के अहाते में पौधा लगाया। लालिया में भी टाइगर फोर्स डे पर शजरकारी का सिलसिला जारी रहा। MNA गुलाम मोहम्मद लाली और MPA तैमूर अमजद अली ने पौधे लगाए। डिप्टी कमिश्नर चनियोट मोहम्मद रियाज और DPO हुसैन हैदर अली ने भी पौधा लगाया। टाइगर फोर्स डे के हवाले से चकझुमरा स्पोर्ट्स स्टेडियम में शजरकारी मुहिम। असिस्टेंट कमिश्नर चकझुमरा इम्तियाज अली बेग ने मेजबानी की। सूबाई वजीर हाजी अजमल चीमा और एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हेडक्वार्टर की खुसूसी शिरकत। PHA फैसलाबाद की जानिब से लॉयलपुर पार्क में शजरकारी। MNA राजा रियाज अहमद, MPA शकील शाहिद और लतीफ नजर की शिरकत। ADC फसल रबी चीमा और डायरेक्टर PHA अब्दुल्ला चीमा ने भी पौधे लगाए। शोरकोट में महकमा जंगलात सरगर्म। DO फॉरेस्ट सैयद जवाद अली शाखरा तहसील में 10,000 पौधे लगाने का अर्ज। गुजरा में भी टाइगर फोर्स डे पर पौधे लगाने का सिलसिला जारी। MPA बिलाल अस्कर वड़ाइच और असिस्टेंट कमिश्नर सुंदर हारिस ने पौधा लगाकर मुहिम का इफ्तिताह किया। सूबा के गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज फॉर बॉयज में पौधे लगाए गए। PTI के मरकजी नायब सदर चौधरी अशफाक और चेयरमैन टफ्टा सुहेल टीपू ने पौधे लगाए। टाइगर फोर्स का दिन। CPO सुहेल चौधरी का थाना कोतवाली में पौधा लगाकर मुहिम का आगाज। फैसलाबाद के थानों में 10,000 पौधे लगाने का अहद किया। DPO टोबा उमर फारूक ने पुलिस लाइन्स में पौधे लगाए। झंग में DSP सिटी सर्कल सैफुल्ला भट्टी ने पौधे लगाए। महकमे सेहत फैसलाबाद भी शहर सरसब्ज बनाने के लिए पुरअज़्म। CEO हेल्थ डॉक्टर मुश्ताक अहमद सिप्रा ने भी पौधा लगाकर मुहिम का आगाज किया। रजाना में चेयरमैन नारकोटिक्स पंजाब चौधरी रमजान ने पौधा लगाया। टोबा टेक्सी में महकमा हेल्थ के DHO डॉक्टर काशिफ बाजवा ने सिटी अस्पताल में पौधा लगाकर मुहिम का आगाज किया। 3000 गज के पैसों में 2800 गज धागा। कम खजाना मिलने पर फैसलाबाद का एम्ब्रॉयडरी सेक्टर परेशान। लीगल नोटिस के बावजूद धागा कंपनीज की लूटमार जारी। पैदावारी लागत बढ़ रही है। हुकूमत से इत्तेहाद का नोटिस ले। सदर एम्ब्रॉयडरी एसोसिएशन राना अब्दुल गफूर का मुतालबा। लॉकडाउन खुलने के बाद महंगाई का तूफान बेकाबू। ऑल फैसलाबाद इलेक्ट्रॉनिक इंस्टॉलमेंट एसोसिएशन के चेयरमैन गुलाम मुस्तफा कहते हैं, हुकूमत यू टर्न ना ले तो दोबारा से मईशत का पहिया रवां दवा हो सकता है। कहीं रेलवे फाटक मौजूद नहीं और कहीं फाटक मुस्तकिल बंद। रिसाला रोड शेखावाला फाटक तकरीबन 6 माह से बंद। शेखावाला अली टाउन और इससे मुल्हिका रिहायशी इलाकों के मकीन परेशान। कहते हैं कि कोई इमरजेंसी हो जाए तो एम्बुलेंस भी वक्त पर नहीं पहुंच सकती।
ڈھنگ کی بیگ کالونی بنیادی سہولیات سے محروم نہیں تھی۔ گلیوں کی تعمیر نہ ہی سیوریج کا نظام شروع کیا جا سکا۔ 20 سال سے ترقیاتی فنڈز نہیں ملے۔ اہل علاقہ اپنی مددات کے تحت مٹی ڈلوا کر گلیاں تعمیر کرانے پر مجبور۔ چنیوٹ شہر کا پوش علاقہ سیٹلائٹ ٹاؤن زیڈ بلاک کا سیوریج سسٹم تاحال ٹھیک نہ ہو سکا۔ گندے پانی کی نکاسی نہ ہونے سے گھروں کی بنیادیں کھوکھلا ہونے لگی۔ لوکل گورنمنٹ ڈویژنل ڈائریکٹرز کا آئی ٹی ٹریننگ شیڈیول جاری۔ بلدیہ آن لائن اور ڈینگی کے متعلق آگاہی دی جائے گی۔ انسداد ڈینگی مہم میں فعال کردار ادا کیا جائے گا۔ چنیوٹ میں شاہ برہان پارک کا منصوبہ کٹائی میں پڑ گیا۔ سابقہ دور حکومت میں 17 لاکھ روپے جاری کیے گئے۔ جھولے لگے نہ گھاس اور اسٹریٹ لائٹس پر بھی کام نہیں کیا جا سکا۔ مکین سیر و تفریح کی سستی سہولت سے محروم ہونے لگے۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو اور پنجاب ریونیو اتھارٹی کا مشترکہ اقدام۔ ٹیکس گزار ایک ہی فورم پر دونوں محکموں کی ریٹرنز جمع کروا سکیں گے۔ دونوں محکموں کی جانب سے مشترکہ پورٹل بنانے کا بھی اعلان۔ ایف بی آر میں کلریکل سٹاف کی ترقیوں کے معاملے پر پیش رفت۔ پروموشن زون میں موجود ملازمین سے گزشتہ 5 سالوں کی کارکردگی کی رپورٹ طلب کر لی گئی۔ جھنگ سمیت صوبہ بھر کے کاشتکاروں کے لیے اچھی خبر۔ وزارت زراعت کی جانب سے کاشتکاروں کو سولر ٹیوب ویلز کے لیے 50% سبسڈی دینے کا اعلان۔ محکمہ زراعت اصلاح آبپاشی کو کاشتکاروں میں آگاہی اور جلد سروے مکمل کرنے کی ہدایات۔ فیصل آباد میں فیسکو ملازمین ہو جائیں ہوشیار۔ صارفین کی شکایات کے ازالے میں سستی مہنگی پڑ سکتی ہے، تو ایس ڈی او سمیت 7 ملازمین کو محکمانہ غفلت پر معطل کر دیا گیا۔ معطل ہونے والے ملازمین میں ایس ڈی او چک شمرا علی وقار، ایس ڈی او مامو کانجن سمیت 5 لائن سپرنٹینڈنٹ شامل۔ فیصل آباد فیسکو ہیڈ کوارٹر سی ای او فیسکو کا شعبہ کنسٹرکشن سے جائزہ اجلاس۔ چیف ایگزیکٹو فیسکو شفیق الحسن کہتے ہیں 83 ملین روپے کی لاگت سے 69 نئے دیہاتوں کو بجلی فراہم کر دی گئی ہے۔ ڈی ایس پی پیٹرولنگ فیصل آباد کی پوسٹ انچارجز سے میٹنگ۔ ماہ جولائی کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا، جبکہ انچارجز کو کارکردگی بہتر بنانے کی ہدایات جاری کی گئی۔ فیصل آباد میں دوہرے قتل اور نوجوان کے اغوا پر ایس ایس پی آف انویسٹیگیشن کو صوبائی وزیر قانون نے کل طلب کر لیا۔ دونوں وارداتوں سے متعلق پنجاب اسمبلی میں وزیر اعلیٰ پنجاب سے سوال کیا گیا تھا۔ پولیس لیگل افیئرز مانیٹرنگ سسٹم کا اجرا کر دیا گیا۔ عدالتی احکامات اور معاملات اسی سسٹم کے تحت ڈیل کیے جائیں گے۔ فیصل آباد پولیس کی 3 رکنی کمیٹی لیگل افیئر سسٹم کے تحت معاملات دیکھے گی۔ حاضریاں کم لگا کے تنخواہ کم کیوں کرائی؟ ایف ڈی اے کے بیلدار سپروائزر پر ماتحت ملازمین کا تشدد، بال کاٹ دیے۔ 3 نامزد ملزمان سمیت 8 افراد کے خلاف تھانہ سرگودا روڈ میں مقدمہ درج۔ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر کا بڑا فیصلہ۔ تمام اضلاع میں جونیئر ویکسینیٹرز کی نئی بھرتیاں جاری کی جائیں گی۔ فیصل آباد میں 151، جھنگ 64، ٹوبہ 54 اور چنیوٹ میں 31 نئے ویکسینیٹرز بھرتی ہوں گے۔ درخواستیں 31 اگست تک جمع ہوں گی۔ سٹی 41 نے منہ سے سنوکر کھیلنے والے ٹیلنٹڈ کو ڈھونڈ نکالا۔ دونوں بازوؤں سے محروم سمندری کے نوجوان شانی نے بڑے بڑے سنوکر پلیئرز کو چت کر دیا۔ شانی کا کہنا ہے کہ حکومت سپورٹ کرے تو پاکستان کا نام دنیا بھر میں روشن کرے گا۔ فیصل آباد میں چودھری اعجاز احمد ناگرہ مسلم لیگ نون سٹی تنظیم کے نائب صدر منتخب۔ دوست احباب ووٹر سپورٹرز کی ملاقات، عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد پیش کی۔ وزیر وائلڈ لائف فشریز آزاد جموں و کشمیر راجہ جاوید اختر کی چنیوٹ آمد۔ ممبر پنجاب بار کونسل ملک غلام عباس نسوانہ سے ملاقات کی۔ ایم این اے محسن شاہ نواز رانجھا، محمد صدیق، رانا شاہد اور دیگر بھی ہمراہ تھے۔ کشمیر کاز پر نسوانہ گروپ کی جانب سے مکمل یکجہتی کا اظہار کیا گیا۔
जश्न आज़ादी पुरअमन तरीके से मनाएं, समाजी फासला बरकरार रखें। फैसलाबाद इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्टॉलमेंट एसोसिएशन के सदर सिकंदर आजम का पैगाम। बोले, मार्केट्स और कारोबार मुआशी जरूरत को मद्देनजर रखते हुए खोले गए हैं। एसओपीज को जिंदगी का हिस्सा बनाना लाज़िम व मलज़ूम है।